नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सब शाबानुल मुअज़्ज़म के आखिरी अय्याम को पा रहे हैं और रमज़ानुल मुक़द्दस के इंतज़ार में हैं, उसकी आमद है। अल्लाह ताला हम सब को रमज़ानुल मुबारक की रहमतों से, बख्शिशों से और मग़फ़िरत से भरपूर हिस्सा और कामिल हिस्सा अता फ़रमाए। चूँकि हम सब रमज़ानुल मुक़द्दस के इंतज़ार में हैं तो मैं इस मौका पर आपसे एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात शेयर करना चाहता हूँ कि हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में ये जानने की कोशिश की जाए कि रमज़ान का इंतज़ार इन दिनों में कैसे किया जाए, उसके आने से पहले उसके इंतज़ार की क्या सूरत मुमकिन हो सकती है। इमाम बुखारी ने सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से और इसी तरह इमाम मुस्लिम ने भी किताबुस सौम के अंदर जो हदीस पाक रमज़ानुल मुक़द्दस के हवाले से ज़िक्र की है वो रमज़ान की मशहूर तरीन अहादीस में से है। मगर मैंने इस हदीस पाक का इंतखाब इसलिए किया कि इसमें जो अल्फाज हैं वो बड़े माना खेज़ और हिकमत आमेज़ हैं। एक रिवायत के अंदर है कि इज़ा जाअ रमज़ान फुतिहत अबवाबुल जन्नह व गुल्लिक़त अबवाबुन नार, कि जब रमज़ान आता है तो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। तो दूसरी रिवायत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही से मरवी, उसके अल्फाज हैं इज़ा दख़ल रमज़ान फुतिहत अबवाबुल जन्नह व गुल्लिक़त अबवाबुन नार, कि जब रमज़ान दाखिल हो जाए तो जन्नत के दरवाज़े खोले जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़ों को या आग के दरवाज़ों को बंद किया जाता है। अब यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा एक मिसाल के ज़रिए कि जब हम किसी का इंतज़ार करते हैं, किसी के आने की हमें ख़बर पहुँच जाए कि कोई आ रहा है, किसी मेहमान की आमद के हम इंतज़ार में हों, तो फिर उसके दो तर्ज़ अमल हो सकते हैं। एक तर्ज़ अमल वो है कि जिसको गफलत पर मबनी कहा जा सकता है, यानी ये मालूम भी हो कि फ़लाँ मेहमान हमारे घर में आया चाहता है और हम उसके आने का इंतज़ार करते रहें और उसके इस्तक़बाल के लिए कोई तैयारी ना की जाए। और दूसरा तर्ज़ अमल ये है कि जब पता चल जाए कि कोई मेहमान हमारे पास आना चाहता है और फ़लाँ वक्त पहुँचेगा तो हम उसके आने से पहले उसके इस्तक़बाल की तैयारियां करते हैं। अब ये जो हदीस के अल्फाज दो मुख्तलिफ अल्फाज हैं वो इसी तरफ इशारा कर रहे हैं। एक रिवायत के अल्फाज हैं इज़ा दख़ल रमज़ान, जब रमज़ान दाखिल हो जाए, और दूसरा है इज़ा जाअ रमज़ान, जब रमज़ान आ जाए। अब देखिए दाखिल होने का मतलब ये है कि कोई जैसे हमारे घर में आए तो गेट से दरवाजे से अंदर दाखिल हो जाए, लेकिन अगर हम कहते हैं कि मेहमान आ गया है या मेहमान आ गए तो ज़रूरी नहीं कि वो दरवाजे के या गेट के अंदर दाखिल होने के बाद ही कहा जाए, बल्कि अगर किसी मेहमान को दूर से आता देख भी लिया जाए, अगरचे वो पास ना पहुंचा हो, तो देखते ही हमारे मुंह से अल्फाज निकलते हैं कि मेहमान आ गए। जैसे कोई फॉरेनर पाकिस्तान में आना चाह रहा हो, कोई मेहमान हो जो किसी दूसरे मुल्क से पाकिस्तान में आ जाए, तो जो ही पाकिस्तान में कदम रखे तो हम कहते हैं कि मेहमान पहुंच गए, यानी पाकिस्तान में पहुंच गए। फिर अगर कहीं दूर दराज से आते हैं और हमारे शहर में पहुंच जाएं तो हम कहते हैं मेहमान आ गए, यानी शहर में आ गए। शहर से हमारे मोहल्ले में आ जाएं, गली में आ जाएं, हम देख लें तो तब भी कहते हैं कि मेहमान आ गए। यानी आने का मतलब यह है कि वो सफ़र का कोई भी हिस्सा मुराद हो सकता है। अगर थोड़ा सा दूरी पर हो तो तब भी कहते हैं आ गए, और अगर दाखिल हो जाए मुकम्मल तो तब भी कहते हैं आ जाए। तो हदीस पाक के ये दो अल्फाज बड़ी हिकमत आमेज़ एक लतीफ़ नुक्ते की तरफ हम इशारा करते हैं और हमारी तवज्जो मबजूल करवाते हैं कि दो किस्म के कैरेक्टर्स हैं कि जब रमज़ान आता है तो कुछ लोग उस दखला के ज़ुमरे में आते हैं, वो इस इंतज़ार में रहते हैं कि मेहमान आ जाए, बिल्कुल उसी तरह के मेहमान दरवाजे पर आ जाए जब हम दरवाज़ा खोलें और मेहमान सामने खड़ा हो और उसके इस्तकबाल के लिए कोई तैयारी ना हो, तो उस वक्त यकीनन मेहमान की तरफ तवज्जो नहीं रहेगी कि मेहमान किस शान से आया है, किस हालत में आया है। ज़्यादा जो तवज्जो है, ज़्यादा इंसान की जो सोच है वो अफरा तफरी की तरफ माइल हो जाएगी कि मेहमान तो सर पे पहुँच गया है, मेहमान तो घर में दाखिल हो गया, अब इसको बिठाया कहाँ जाए, इसके इंतज़ामात कैसे किए जाएँ। फिर वो मेहमान अगर कुछ दिन रहने के लिए हमारे पास आ रहा है फिर और ज़्यादा मसाइल का शिकार होंगे, यकीनन फिर उसके दिन की रूटीन क्या होगी, उठना बैठना, यानी ये वो चीज़ें हैं कि अगर वक्त से पहले इनका तयन ना हो,
وقت سے پہلے ڈسکس نہ کی جائے تو انسان عین وقت پہ پریشانی کا سامنا کرتا ہے. لیکن اگر اسی مہمان کے آنے سے پہلے سارے انتظامات مکمل ہو جائیں کہ یہاں پہ اس کو بٹھایا جائے گا، یہ اس کی روٹین رہے گی، اس دن میں اس کا اسکیجول یہ ہوگا، اور ہم اپنے معمولات کو اس طرح سے ترتیب دیں گے، تو جب مہمان آتا ہے تو پھر کسی استقبال یا پھر کسی ارینجمنٹ یا انتظام کی طرف توجہ نہیں ہوتی، براہ راست اس کے استقبال پر توجہ مرکوز ہوتی ہے، اور مہمان کے آتے ہی اس کی عزت افزائی کی جاتی ہے اور پھر اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. تو رمضان کے یہ دو الفاظ ہیں حدیث پاک کے. حدیث نے کہا، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اذا دخل اور اذا جاء، رمضان داخل ہو جائے یا رمضان آ جائے. کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جب وہ داخل ہو جائے رمضان تو پھر ان کو یقیناً ہوش آتا ہے کہ اب نماز تراویح بھی اس میں پڑھنی ہے، تو اس میں ہماری روٹین کیا ہوگی. رمضان میں تو یقیناً قرآن کے نزول کا مہینہ ہے، قرآن کے اور قریب ہونا ہے، تو اب قرآن کے لیے ٹائم کیا نکالیں. پھر روزہ ہوگا، سارے دن میں بھوک پیاس ہوگی، تو اس میں روٹین کیا ہوگی، آرام کس وقت کریں گے، اپنے کام کاج پہ کس طرح توجہ ہوگی، سحری کا کیا ہوگا، افطاری کا کیا ہوگا. اور اس دوران جو نوافل کی اتنی زیادہ فضیلت ہے کہ نوافل فرائض کے برابر، فرائض 70 گنا، اور ہر چیز کا اجر بڑھ گیا ہے، اس سے فائدہ کیسے اٹھانا ہے. تو جو داخلہ کے زمرے میں آ گئے کہ جنہوں نے بس رمضان کے آنے کا سنا تو تھا مگر پہلے استقبال کی تیاری نہ کی، وہ یقیناً اس کی آمد پر جب وہ داخل ہو جائے گا پھر پریشان ہوں گے. پھر اس کا نقصان کیا ہوگا کہ کئی دن تو ان کو روٹین بنانے میں لگ جائیں گے، اس روٹین اس معمول میں آنے میں لگ جائیں گے اور اس ترتیب کو سمجھنے میں لگ جائیں گے. تو پھر وہ جو لمحات ہم ضائع کر بیٹھیں، ممکن ہے اسی وقت ہماری بخشش کا کوئی پروانہ اللہ کی طرف سے جاری کیا جانا ہو. مگر خوش نصیب وہ لوگ ہیں جو جا آ کے زمرے میں آتے ہیں کہ وہ رمضان کو دور سے ہی آتا دیکھ لیتے ہیں تو کہتے ہیں رمضان تو آ گیا، رمضان تو سر پہ پہنچ گیا، لہٰذا اب ہمیں دیکھنا ہے کہ آج ہم کھا پی رہے ہیں، اس وقت تو بھوک کے عالم میں ہوں گے، تو بھوک کے عالم میں ہمیں اپنے آرام کا ٹائم کون سا نکالنا ہے، قرآن مقدس کی تلاوت کس وقت کرنی ہے، سارے معمولات کو ترتیب دے کر پھر تراویح کی نماز کیسے ادا کرنی ہے، پھر سحری کے وقت اٹھنا کیسے ہے، پھر گھر بار کے سارے معمولات کیسے ہوں گے، یہ ساری ذمہ داریاں کیسے نبھائیں گے. تو لہٰذا زیادہ سے زیادہ اس معاملے میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ یہ سمجھیے کہ اللہ کی بارگاہ میں قابل تحسین لوگ، زیادہ سے زیادہ اللہ کی بارگاہ میں پسندیدہ عمل تو پھر یہی ہوگا کہ رمضان کے آنے سے پہلے اس کے استقبال کی سارے تیاریاں کر لی جائیں اور اس کے انتظامات مکمل کر لیے جائیں، تاکہ جب رمضان آئے تو ہم رمضان کا استقبال کریں. ایسا نہ ہو کہ رمضان سر پہ پہنچ جائے اور رمضان ہمارے دروازے پہ کھڑا ہو جائے اور پھر اس وقت ہم سوچ بچار میں ہوں کہ ہمیں یہ ساری روٹین، ہمیں یہ سارے معمولات کس طرح کرنے ہیں. یقین مانیے کہ ابھی سے اگر ہم اپنے سارے کے سارے معمولات کو ترتیب دیں گے تو پھر رمضان کی رحمتیں بھی لوٹنے کے قابل ہوں گے، اس کی بخششیں، اس کی عطائیں اور اس کی وہ ساری فضیلتیں سمیٹنے کے قابل ہو جائیں گے، اور اس میں بنا کوئی وقت ضائع کیے یہ ساری چیزوں سے ہمارا دامن مراد بھر سکتا ہے. بس یہی میسج میں آپ کو دینا چاہوں گا کہ ان لمحوں کو غنیمت جانیے اور رمضان کے استقبال کی تیاریاں کیجیے. اللہ تعالی ہم سب کو یہ ماہ مقدس نصیب فرمائے اور اس کی ہر سعادت اور ہر خیرات کو اپنے دامن میں بھر لینے کی اور اپنی بخشش کروا لینے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.